औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मैं अपने चैनल पे आप अहबाब को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, मेरी आज वीडियो जो है ये मौसम के हवाले से है। जैसा कि आपको मालूम है कि मौसम चेंज हो रहा है और इसमें कभी ठंड बन जाती है और कभी गर्मी पड़ने लग जाती है। तो इस मौसम के हवाले से मैं आज आपकी खिदमत में ये वीडियो लाया हूँ। वीडियो को एंड तक भाइयों ज़रूर देखिएगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसमें जो मैं इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूँ वो बहुत ही मुफीद है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी किया करें, कमेंट्स भी दिया करें और भाइयों मेरे वीडियोस को शेयर भी किया करें दोस्त अहबाब के साथ, ताकि ये वीडियोस ये शौक़ हर एक तक पहुँचे। इस मादा के बारे थोड़ी सी आपको मैं इंफॉर्मेशन भी दूंगा कि ये मादा किस नर से है और इसकी माँ भी आपको दिखाऊंगा। तो मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा भाइयों। और ये मादा जिस नर के साथ लगी हुई है वो नर भी इस वीडियो में मैं आप अहबाब को शौक़ करवाऊंगा उसका। तो मेरा फ़कत चैनल बनाने का और वीडियो अपलोड करने का यही मकसद है भाइयों कि आप अहबाब के साथ शौक़ को शेयर किया जाए और कुछ मुफीद मालूमात मशवरे आप अहबाब तक पहुँचाए जाएं। तो पहले वक्तों में शौकीन जो शौक़ फरमाते थे भाइयों वो मोस्टली देसी टोटके अपने शौक़ में वो ज़्यादातर इस्तेमाल करते थे, अद्वियात से बचते थे। घरेलू अशिया में जो चीज़ें वो ऐसे समझें किचन में इस्तेमाल होती हैं वो चीज़ें वो ज़्यादातर अपने परिंदों में इस्तेमाल करते थे। वही एक घरेलू टोटका इस वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूँ। तो थोड़ा सा इस मादी के बारे में मैं आपको बताऊं कि मेरे पास पीछे एक नर ज़ाया हुआ है जिसको हम लोग चितपरा के नाम से पुकारते थे। कुछ अहबाब शौकीन हजरात उसको किली ताजा भी कहते थे। जब 2 बार इवेंट हुआ मियाँ वाली में मुर्गबानी के सिलसिले में, दोनों बार वो परिंदा मैं उधर ले के गया तो दोस्तों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। कुछ अहबाब स्पेशल उसको लाइव देखने आते थे और बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश थी कि उसकी ब्रीड डायरेक्टली उन तक पहुँचे। तो ये मादा उसी नर की है भाइयों। बस मेरी किस्मत कि वो नर ज़ाया हो गया और ये है कि सांस वाली चीज़ ने एक दिन अपने अंजाम को पहुंचना होता है। उसका टाइम पूरा हो गया और वो चला गया। लेकिन अल्लाह पाक का फजल है, करम है कि उसकी कुछ मादियाँ डायरेक्ट उसी नर की मेरे पास मौजूद हैं। तो गाय बगाए वो मैं नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको वो दिखाऊंगा। ये पहली मादी जो है ये उसी नर की है। इसकी माँ अभी तक मेरे पास खड़ी है, मैं आपको उसका भी दर्शन करवाऊंगा भाइयों। तो दोस्तों ये मादी कोई बचपन में कोई टांग का मसला बना था। इसका एक टांग जो है ये लंगड़ापन है। अभी जो इसके साथ नर लगा हुआ है वो भी मैं आपको दोस्तों की खिदमत में ये चेक करें जी। ये अब नर इसके साथ मैंने लगा रखा है और मुझे उम्मीद है कि मेरे रब के फजल से इसकी इंशाअल्लाह वजल अच्छी ब्रीड आएगी। तो ये नर जो है ये पीछे लाड़ पड़ा था एक मादा के साथ। मैंने वो वीडियो भी डाली थी। इसकी ऐसे समझें कि खूबसूरती आधी से भी कम रह गई है भाइयों। जब ये लड़ते हैं तो इनकी खूबसूरती बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है। अभी इसका चेहरा बिल्कुल सफ़ेद हो गया था, जैसे सफ़ेदा
پڑ جاتا ہے لڑنے کے بعد، تو میں نے جو ٹریٹمنٹ کی اس بگ کی وہ بھی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ انتہائی آسان اور سستی چیز ہے، اور عام کریانہ کی دکان سے دیہات میں سے بھی مل جاتی ہے، اور اس کو اپلائی کریں تو یہ جو سفیدہ ہوتا ہے چہرے کا یہ بالکل کلیئر ہو جاتا ہے، اور چہرہ نیچے سے ٹماٹر کی طرح لال نکل آتا ہے۔ موسٹلی لڑانے والے حضرات جو پرندوں کو لڑاتے ہیں ان کو یہ پرابلم بنتا ہے کہ ان کے پرندوں میں یہ سفیدہ زیادہ آ جاتا ہے، تو وہ میں نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ آگے چل کے ایک ویڈیو میں اس پہ بناؤں گا کہ کس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے۔ تو یہ جوڑے کا شوق کریں۔ اب میں آپ کو اس کی ماں دکھاؤں گا، اور بھائیو تھوڑا سا آپ کو یہ تعارف کراؤں کہ یہ جو میل آپ دیکھ رہے ہیں جس نر کی میں بات کر رہا تھا یہ اس کا بھانجا ہے بھائیو۔ ہاں جی، یہ اس کا بھانجا ہے، اور یہ مادی اس کی بیٹی ہے۔ تو اس کی جس مادی کی یہ بیٹی ہے وہ مادی پیچھے میں نے اس کی ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، آپ لوگوں نے بہت پسند کیا۔ تو بھائیو کمنٹس کیا کریں، فیڈ بیک دیا کریں، اس سے انسان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور مزہ آتا ہے، اور آدمی کوشش کرتا ہے کہ نیکسٹ جو ہے اس سے بھی اچھا نسخہ یا اچھی چیز آپ احباب کی خدمت میں پیش کی جائے۔ تو میں اب نسخہ بھی آپ کو بتانے لگا ہوں، اور ساتھ وہ مادی بھی دکھاؤں گا جس کی یہ بیٹی ہے۔ یہ جوڑا جی چیک کریں۔ تو میں اب آپ کی خدمت میں وہ مادی دکھانے لگا ہوں جو اس کی ماں ہے۔ یہ بیچاری لنگڑا کے چلتی ہے۔ پیچھے اس کے ایگ آئے تھے لیکن چکس بھی آئے تھے، کچھ ایگز کے بیچ میں ضائع ہوئے، اور کچھ اسی نر سے آئے تھے، اور کچھ جو ہے وہ نکلنے کے بعد ضائع ہو گئے تھے۔ تو میں اب آپ کو وہ دکھانے لگا ہوں اس کی ماں، اور ساتھ میں آپ کو سے شیئر کروں گا نسخہ۔ تو یہ جی آپ کی خدمت میں پیش ہے یہ مادی۔ یہ بھائیو اس مادی کی بیٹی ہے، وہ والی مادی، اور اس کی پیچھے میں نے ویڈیو بھی اپلوڈ کی تھی، اور یہ وہ مادی ہے، اس پہ وہ چٹپرا بیٹھا تھا اور اس کا رزلٹ آیا تھا۔ اس کے ساتھ چٹپرا کی ویڈیو بھی اپلوڈ ہے، سیزن کا پہلا جوڑا غالباً اس کا نام ہے، وہ آپ سرچ کریں گے تو میرے چینل پہ وہ ویڈیو بھی آپ کو مل جائے گی، یا میں نے یہ جوڑا لگا رکھا تھا۔ تو بھائیو عرض یہ ہے کہ موسم تبدیل ہو رہا ہے، تو پرندوں کو اپنے پرندوں پہ خاص توجہ دیں۔ کبھی ٹھنڈ بن جاتی ہے، کبھی گرمی پڑنے لگتی ہے، تو اس میں موسٹلی پرندے سست ہو جاتے ہیں، اور سستی کے بعد ان کو بخار ہونے لگتا ہے۔ تو بخار کے لیے پرانے شوقین ایک ٹوٹکا، آزمودہ ٹوٹکا اور بہت زبردست چیز جو استعمال کرتے تھے وہ کیا تھا؟ گڑ اور اجوائن۔ کرنا یہ ہے بھائیو، ایک پرندے کے لیے آپ نے چٹکی بھر گڑ لے لینا ہے اور چٹکی اجوائن کی لینی ہے، دونوں کو کوٹ لینا ہے۔ وہ کوٹ کے آپ نے ایک مکسچر سا تیار کرنا ہے، اور وہ اس کی گولی بنا کے آپ نے 2-3 گولیاں پرندے کو دے دینی ہے۔ تو یہ بخار جو موسمی بخار ہوتا ہے یا موسم چینج ہونے لگتا ہے تو بخار ہوتا ہے، اس کے لیے یہ بہت ہی اکثیر نسخہ ہے بھائیو۔ تو دعاؤں کی درخواست ہے، تو دعاؤں میں یاد رکھیے بھائیو، اور میں آپ سب کے لیے دعاگو ہوں کہ اللہ پاک آپ کا ذوق شوق کو سلامت رکھے۔ فی امان اللہ۔